प्यार कब हो जाता है पता ही नहीं चलता है। प्यार की दुनिया जितनी खूबसूरत होती है ब्रेकअप के बाद उतनी ही दर्दनाक होती है। ऐसे ही आभव की है, जो एक लड़की के चक्कर में क्या क्या नहीं किया, फिर भी उसकी लव स्टोरी इनकॉम्प्लिकेटेड से रह गई। आइए अब आपको आभव की लव स्टोरी से शुरुआत करवाते हैं। आभव 10वीं क्लास का छात्र है। इस उम्र में उसे क्या पता कि प्यार का क्या चला होता है। वह एक लड़की को मन ही मन में चाहने लगा था और इस बात का एहसास धीरे धीरे होने लगा। एक दिन आभव अपने कॉलेज जा रहा था, तभी उसकी नजर लड़की की नजरों से टकराती है, जिसे देखने के बाद वह देखता ही रह गया और लड़की उसे कोई भाव ही नहीं दे रही थी। फिर भी आभव उसके पीछे पीछे घर तक जाता है, लेकिन लड़की का दिल पिघल नहीं रहा था। आभव उसको देखने के लिए उसके स्कूल के सामने डेली खड़ा रहता था। यह आभव का डेली का काम हो गया था। 6 महीने देखते देखते ही बीत गए, लेकिन उसे कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला। फिर भी आभव उसके कॉलेज जाना बंद कर दिया। कुछ दिन बाद वह लड़की आभव के लिए बेचैन होने लगती है और उससे पूछती है, अब तुम मुझे देखने के लिए मेरे कॉलेज क्यों नहीं आते हो? तो आभव ने उससे कहा, इतने दिन से आपके चक्कर में आता हूँ, आप देखना तक पसंद नहीं करती हो, तभी से तुम्हारे कॉलेज आना ही छोड़ दिया। उस लड़की ने उससे कहा कि मैं तुम्हारी परीक्षा ले रही थी, तुम मुझे कितना दिन तक फॉलो करते हो, वैसे मैं भी आपसे बेइंतहा प्यार करती हूँ। फिर आभव ने उस लड़की का नाम पूछा तो लड़की ने अपना नाम सोनिया बताया। उसके बाद आभव ने सोनिया को प्रपोज किया और सोनिया उसके प्रपोजल को रिस्पेक्ट करती है। सोनिया और आभव का प्यार दिनों दिन बढ़ता चला जाता है। सोनिया और आभव इतना ज्यादा क्लोज हो जाते हैं, साथ में घूमना और पार्क में जाना, डिनर करना, शॉपिंग करना आदत बन गई। आभव और सोनिया का प्यार इतना गहरा होता चला गया, एक दूसरे के बिना मिले रह नहीं पाते थे। जितना प्यार गहरा होता गया, ये प्रेमी जोड़ा समझ ही नहीं में आता गया। धीरे धीरे उसकी प्यार इतना ज्यादा हाईलाइट हो गया, लड़की घर तक बात पहुंच गया और घर वालों को उसका प्यार मंजूर नहीं था। उस लड़की के घर वालों ने उसका कॉलेज जाना ही बंद कर दिया और उसका सेल फोन भी छीन लिया और घर से बाहर भी नहीं निकलने देते थे। एक तरफ सोनिया आभव के लिए तड़प रही थी, उधर आभव सोनिया के प्यार के लिए तड़प रहा था। वो एक दूसरे के प्यार में इतना मजबूर हो गए थे, सिर्फ एक नजर देखने के लिए तरस गए थे और सोनिया के घर वालों ने उसकी शादी करने का प्लान बना रहे थे। और जब यह बात सोनिया को पता, सोनिया शादी से डायरेक्ट मना कर देती है और वो कहती है कि मैं शादी सिर्फ आभव से ही करूंगी, ना ही तो मैं अपनी जान दे दूंगी। यह बात सुनकर भी घर वालों को कोई फर्क नहीं पड़ा, उसे मारने पीटने लगे और धमकाने लगे और आभव को मारने की धमकी दिए। तो इस कारण से शादी से राजी तो हो गई, लेकिन उसके दिलो दिमाग में आभव ही था। उसके बाद सोनिया ने आभव को एक लेटर लिखा, जिसमें लिखा था, मेरे प्रिय आभव, मैं आपको छोड़ना तो नहीं चाहती, पर क्या करूं, छोड़ना पड़ रहा। हम पहले किसी से प्यार नहीं किए थे और पहली बार आपसे प्यार किया था। मैं आपको आज से नहीं, बहुत दिनों से चाहती थी। कॉलेज तो एक बहाना था, मैं तो सिर्फ
آپ کو دیکھنے کے لیے آتی تھی۔ میں آپ کو دھوکہ نہیں دے رہی ہوں، میری مجبوری ہے، یہ آپ کی زندگی کا سوال ہے اور میرے گھر والوں نے میری شادی طے کر دی ہے۔ میں شادی تو نہیں کرنا چاہتی تھی لیکن میری مجبوری ہے کیونکہ مجھے آپ کی زندگی بچانی ہے اور آپ کو مرنے کی دھمکی دے رہے تھے، اس لیے مجھے مجبوری میں شادی کرنی پڑے گی۔ پلیز آپ مجھے معاف کر دیجیے گا، آپ کی مجبور سونیا۔ اس کے بعد آبا کی سونیا کے لیے ایک لیٹر لکھا تھا۔ میری پریے سونیا، میں تمہیں کل بھی بے انتہا محبت کرتا تھا، آج بھی تمہیں بے انتہا محبت کرتا ہوں۔ میں تمہارے پیار کے لیے کچھ بھی کر جاؤں گا، اگر آپ نہیں تو یہ زندگی کس کام کی ہوگی؟ ہم دونوں نے ایک ساتھ جینے مرنے کی قسم کھائی تھی، تم ایسے ہی میرا ساتھ چھوڑ کر چلی جاؤ گی؟ تم نے ایک بار بھی نہیں سوچا کہ تمہارے سوا میری زندگی میں کوئی بھی نہیں ہے؟ سونیا، میں تمہیں کبھی بھی نہیں بھول پاؤں گا، جب تک میری سانس چلے گی تو تمہارے نام سے ہی چلے گی۔ وہ زندگی مجھے نہیں چاہیے جس زندگی میں تم نہ ہو۔ سونیا، جب سے ہم تم بچھڑے ہیں تب سے میں تم سے ملنے کی بہت بار کوشش کی لیکن تمہارے گھر والوں نے مجھے ملنے نہیں دیا۔ سونیا، مجھے لگتا ہے کہ میری زندگی میں خوشی لکھی ہی نہیں، میری زندگی میں تو صرف آنسو ہی آنسو لکھی ہو۔ اگر تم مجھے نہیں ملی تو مجھے یہ زندگی بھی نہیں چاہیے، اور تمہاری خوشی جس میں ہو اس میں میری خوشی ہے۔ یہ میرا آخری لیٹر ہے۔ اور سونیا اس کا لیٹر رو رو کر پڑھ رہی تھی، اور اسی دن اس کی شادی بھی تھی۔ سونیا کو آبا سے جدائی برداشت نہیں ہوا، اسی لیے سونیا نے شادی سے پہلے ہی زہر کھا لیتی ہے، جس کے کارن اس کی موت ہو جاتی ہے، اور یہ سوچنا آبا تک پہنچتی ہے۔ آبا اس کی موت کا حادثہ برداشت نہیں کر پاتا ہے، جس کے کارن وہ بھی اپنی جان دے دیتا ہے۔ سچا پیار کا ادھورا انت ہو جاتا ہے، ایسے میں پیار کرتے ہو تو جان دینے سے بہتر ہے نبھانا سیکھو۔ دوستو، کیا اس کہانی سے آبا اور سونیا نے صحیح نرنے لیا؟ کیا دونوں پریمیوں کو موت کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ملا؟ دوستو، یہ پوری طرح سے غلط ہے۔ آپ کے انوسار دونوں کو کیا کرنا چاہیے تھا؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی تو پلیز میرے چینل کو لائک سبسکرائب کر دینا اور بیل آئیکن کو پریس کر دینا، اور جو غلطی ہو گئی ہو اس کے لیے معاف کر دینا۔